मेरा नाम फ़रहान ज़हीर है और मैं यहाँ हाइडेलबर्ग जर्मनी का एक शहर है, यहाँ पे पीएचडी कैंडिडेट हूँ। मैं कुछ फ्लड्स के हवाले से आप लोगों से बात करना चाह रहा था। यहाँ मैंने काफ़ी पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को देखा है जो कि डोनेशंस कलेक्ट कर रहे हैं काफ़ी टाइम से, और बहुत से सिंध और पंजाब के बलूचिस्तान के स्टूडेंट्स ख़ास कर यहाँ पे जो है वो डोनेशंस कलेक्ट कर रहे हैं, सिर्फ यूनिवर्सिटी के अंदर नहीं बल्कि यूनिवर्सिटी के बाहर भी। मैं थोड़ी सी फ्लड्स के हवाले से आप लोगों से बात करना चाह रहा था। आप लोग देख रहे हैं कि जो फ्लड्स के जो इफ़ेक्टिव्स हैं इनका क्या हाल है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर। 3 करोड़ से ज़्यादा लोग जो हैं वो मुतासिर हुए हैं इस पूरी चीज़ में, और आप लोगों को पता है कि बहुत ही बुरे हालात के अंदर एक बड़ा पाकिस्तान का तबका है इस वक्त। मैं थोड़ी बात करना चाह रहा था कि हमारी हुकूमत के पास इस वक्त ऑप्शंस क्या हैं और हमारे पास इस वक्त ऑप्शंस क्या हैं, हम क्या कर सकते हैं और हुकूमत क्या कर सकती है। अच्छा, इसके अंदर जो हुकूमत पाकिस्तान की अब तक की कारकर्दगी है उसके ऊपर आप लोग सुन ही रहे हैं कि कुछ सवालात भी उठा रहे हैं लोग। बात यह है कि जो तबाही है वो तो बहुत बड़े पैमाने के ऊपर है, लेकिन इसके अंदर हमारी हुकूमत क्या कर सकती है। वसाइल तो महदूद हैं, लेकिन बात ये भी है कि हम कैसे तैयारी कर सकते हैं इन फ्लड्स की, क्योंकि देखें फ्लड्स जिस तरीके से इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर आ रहे हैं उनको आप रोक नहीं सकते। जो इंसान काम कर सकता है वो ये कि किस तरीके से फ्लड्स की जो तबाहकारियाँ हैं उसको कम से कम किया जा सके। यहाँ जर्मनी के अंदर पिछले साल जो है बहुत बुरे फ्लड्स आए, जिसकी वजह से जो है इतनी तबाही मची कि आज तक जो है जर्मन गवर्नमेंट उन मसाइल से लोगों को बाहर लेके नहीं आ सकी है। सो यहाँ पे मसला सिर्फ ये नहीं है कि फ्लड्स पाकिस्तान में आ रहे हैं, फ्लड्स इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर आ रहे हैं, और जो ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज की चीज़ें आप देख रहे हैं वो इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर चल रही हैं। अब बात यह है कि क्या हम हर वक्त यही बोलते रहेंगे कि जो अमीर ममालिक हैं वो पाकिस्तान को पैसे दें ताकि पाकिस्तान जो है वो फ्लड्स की इन प्रॉब्लम से बाहर निकल सके, या फिर हम जो है वो कुछ खुद भी करेंगे। अब बात यह है कि जो ग्लोबल वार्मिंग की जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो सबको इस वक्त फेस करनी है, ऐसा नहीं है। हाँ ठीक है, जो गरीब मुल्क हैं वो ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं, लेकिन अमीर मुल्क इतनी आसानी से गरीब मुल्कों को पैसे नहीं दे रहे हैं, ये हम देख रहे हैं हर तरफ। और इस वक्त भी आप देख रहे हैं कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एक कैंपेन चला रही है कि जो है जो अमीर मुल्क हैं उन्होंने ये ग्लोबल वार्मिंग की है तो शायद हमें जो है वो उस तरीके से आप सपोर्ट करें क्योंकि हम उससे ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं। ये सारी बातें बिल्कुल बजाय हैं, लेकिन हकीकत ये है कि हमें कुछ मिल नहीं रहा है। अब $40 बिलियन के गवर्नमेंट के एस्टिमेट्स हैं कि इतनी तबाही मची है फ्लड से, लेकिन क्या हम $40 बिलियन से ज़्यादा का जो है वो पैसे इकट्ठा कर पाएंगे? शायद आप लोगों को भी पता है कि हम ऐसा नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो इमदाद हमें बाहर से मिल रही है वो तो मुश्किल से चंद मिलियन डॉलर है। $30 मिलियन, $50 मिलियन, ज़्यादा से ज़्यादा 200-300 मिलियन डॉलर जमा हो गए होंगे अब तक। लेकिन क्या ये वाकई में इतने हैं कि हम जो हैं वो लोगों को रिहेबिलिटेट कर सकें? शायद आप लोगों को पता है कि ये मुमकिन नहीं हो पाएगा। अब उसके अंदर हम क्या कर सकते हैं? मसला ये है कि क्या पाकिस्तान के अंदर फ्लड्स पहली दफ़ा आए हैं? ऐसा नहीं है। अभी हम 2011 के अंदर भी इस किस्म की चीज़ें पाकिस्तान के अंदर देख चुके हैं। ये अलग बात है कि जिस पैमाने के ऊपर इस दफ़ा फ्लड्स आए हैं इससे पहले शायद कभी इतने बड़े पैमाने पर ना आए हों, लेकिन जो चीज़ें हमने 2011 के अंदर लर्न की थी, समझी थी, क्या वो हमने 2022 के अंदर इम्प्लीमेंट कर पा रहे हैं? शायद हम नहीं कर पा रहे। और इस वक्त जो सिंध के अंदर जो पिक्चर्स आ रही हैं, वीडियोज़ आ रही हैं, वो तो दिल दहला देने वाली हैं, क्योंकि जो पानी है वो कई कई फुट इस वक्त भी खड़ा हुआ है, और वो जब उतरेगा उसके बाद ही आप रिहेबिलिटेशन कर सकेंगे। इस सिनेरियो के अंदर तो दिख नहीं रहा कि हम अभी तक लोगों तक इमदाद पहुंचा भी पाए हैं। रोज़ाना कहीं ना कहीं टीवी चैनल्स के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर पिक्चर्स आ रही हैं, वीडियोज़ आ रही हैं, जिसके अंदर ऐसा समझ में आ रहा है कि अभी भी बहुत बड़ा इलाका ऐसा है जहाँ पे अभी तक लोगों तक हम पहुँच भी नहीं सके हैं। तो ये एक बहुत बड़ी तबाही है। इस चीज़ के अंदर बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि अगर हमारे पास डैम्स होते तो जो है हमारे पास ये मसाइल नहीं आते, लेकिन एक EU की 2002 की रिपोर्ट है। मैंने एक आर्टिकल लिखा था कुछ टाइम पहले, उस आर्टिकल का लिंक मैं नीचे जो है वो डाल दूंगा इस वीडियो के अंदर। और जो रिपोर्ट है 2002 की EU की फ्लड्स प्रिवेंशन के ऊपर, उसका भी मैं लिंक डाल दूंगा, आप उसमें जाके पढ़ सकते हैं। बात यह है कि जो डैम्स के हवाले से बात चल रही है कि अगर डैम्स होंगे तो ये फ्लड्स नहीं आएंगे, ये डिबेट जो है वो इस हद तक काफ़ी फॉल्टी है, क्योंकि डैम्स होने के बावजूद भी फ्लड्स आते हैं। चाइना ने अभी दुनिया के सबसे बड़े बड़े डैम्स बनाए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जब अभी फ्लड्स आए 1-2 साल पहले, तो वहाँ पे जो पिक्चर्स सामने आई उस पर दिख रहा है कि कई लोग जो हैं वो अपने अपने घरों से जो है वो महरूम हो गए। तो इसका मतलब ये है कि
ڈیمز ہمیں فلڈ سے نہیں بچا سکتے، ڈیمز بلکہ فلڈز کے لیے اور مسئلے کھڑے کر دیتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ڈیمز کے حوالے سے جب ڈیمز بنتے ہیں تو ہمیں لوگوں کو ایک یہ بات بتاتے ہیں کہ اگر ڈیمز بن جائیں گے تو آپ لوگوں کے مسائل حل ہو جائیں گے، لیکن جب ڈیمز اوور فلو ہوتے ہیں تو ہم نے دیکھا ہے کہ تباہی اور زیادہ مچتی ہے۔ اور یہ جو EU کی رپورٹ ہے 2002 کی، انہوں نے بھی اپنے تمام EU کے ممبرس کو یہی بات بولی کہ ڈیمز بنانے سے آپ کے مسئلے حل نہیں ہوں گے۔ مسئلے حل آپ کے تب ہوں گے جب آپ جو ہیں وہ یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ فلڈز آتے کیوں ہیں، اور جب آپ دریاؤں کا راستہ روکتے ہیں ڈیمز بنا کے تو اس سے تباہی اور کیوں مچتی ہے۔ اب پریونشن کے اندر وہ بہت ساری باتیں کر رہے ہیں، ہو رہی ہیں۔ پریونشن کے اندر اس طریقے سے ہے کہ آپ لوگوں کو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ ہم کس طریقے سے جو ہے وہ دریاؤں کے رخ کو موڑے بغیر اپنا کام نکال سکیں، کیونکہ پانی کی کمی ہے، ڈیمز تو بننے ہیں۔ اگر آپ پانی کی کمی پوری کرنی ہے تو آپ کو ڈیمز بنانے پڑیں گے، لیکن فلڈز کی کنڈیشن کے اندر، فلڈز کی سچویشن کے اندر حکومت پاکستان کو سمجھنا پڑے گا کہ ہم کس طریقے سے لوگوں کو بتائیں، کس طریقے سے کنسٹرکشن ہو دریا کے کنارے، تاکہ جو ہے وہ آنے والے فلڈ جو ہیں وہ اتنے تباہ کن ثابت نہ ہو سکیں جتنا کہ یہ فلڈ ثابت ہو رہے ہیں۔ اس وقت سب سے بڑا مسئلہ یہ چل رہا ہے ہمارے ملک کے اندر کہ ہماری سیاسی جماعتیں اس مسئلے کو سمجھنے سے بالکل قاصر ہے۔ ان کو صرف یہ لگ رہا ہے کہ کسی طریقے سے ہماری یا تو حکومت بچ جائے یا ہماری حکومت آ جائے۔ ایسے حالات کے اندر اگر سیاست دان صرف اپنا اپنا کریں گے تو ملک کا کیا بنے گا؟ اتنے بڑے پیمانے پہ تباہی مچی ہے، کوئی بھی حکومت اس تباہی کو دیکھ نہیں سکتی، سنبھال نہیں سکتی۔ اب اگر آپ کے 3 کروڑ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ گھروں سے باہر ہیں یا وہ شدید ترین طریقے سے متاثر ہوئے ہیں، تو کس طریقے سے آپ ان کو ری ہیبلیٹیٹ کریں گے؟ اس وقت سب سے بڑی ڈیبیٹ، سب سے بڑا ایشو پاکستان میں یہ ہونا چاہیے، جو کہ انفارچونیٹلی نہیں ہے۔ پاکستان کی اشرافیہ کو اور پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو یہ سوچنا پڑے گا کہ اب بہت ہو چکا، لوگ بہت پریشان ہیں۔ جس طریقے سے مہنگائی بڑھتی چلی جا رہی ہے پاکستان کے اندر اور جس کا کوئی حل نہیں نکل رہا ہے، ایک متوسط طبقے کو تو آپ چھوڑیں، ایک غریب کو تو چھوڑیں، آپ جو ایک کھاتا پیتا انسان تھا پاکستان کے اندر آج سے چند سال پہلے، وہ بھی اتنا شدید پریشان ہے کہ جس کا اندازہ شاید ہماری اشرافیہ کو اس وقت نہیں ہے۔ اور اس سے پہلے کہ یہ چیز جو ہے وہ اور بڑھے اور لوگوں کے لیے مسائل کھڑے ہوں، کچھ نہ کچھ کریں، کم سے کم اپنا قبلہ ہی درست کر لیں اگر کچھ نہیں کر سکتے تو۔ پاکستان کے مسائل کو دیکھتے ہوئے پاکستان کی اشرافیہ، پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو سوچنا پڑے گا کہ اس وقت مل کے ایک ساتھ چلیں، کیونکہ جتنے بڑے مسائل اس وقت پاکستان کو درکار ہیں، جتنے پاکستان کو اس وقت مسائل کا سامنا ہے، یہ کوئی ایک سیاسی جماعت ان مسائل کو حل نہیں کر سکتی۔ اب یہ کہنا بڑا آسان ہے، لیکن بات یہ ہے کہ جب تک آپ مل کے نہیں چلیں گے، آپ محدود وسائل ہیں آپ کے پاس، آپ آگے نہیں بڑھ سکتے۔ تمام مسئلوں سے بڑا پاکستان کا مسئلہ فلڈز افیکٹیز کی مدد کرنا ہے، اور جب تک یہ لوگ ری ہیبلیٹیٹ نہیں ہوں گے، پاکستان کے اندر مسائل کم نہیں ہوں گے۔ اور امن و امان کا مسئلہ بھی پاکستان کے اندر جو ہے بڑھتا جا رہا ہے۔ آپ لوگ دیکھ ہی رہے ہیں کہ کراچی اور دوسرے بڑے شہروں کے اندر کس طریقے سے اسٹریٹ کرائمز جو ہیں وہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ اگر یہ پرسنٹیج اسی طریقے سے بڑھی تو کوئی بھی صوبائی حکومت جو ہے وہ ان چیزوں کو کنٹرول نہیں کر پائے گی، کیونکہ جو فلڈ افیکٹیز ہیں وہ چھوٹے بڑے شہروں کے اندر پناہ لیے ہوئے ہیں۔ جب تک آپ ان کو سیٹل ڈاؤن نہیں کر دیں گے، جب تک جو ہے ان کے مسائل حل نہیں کر دیں گے، جب تک وہ کس طریقے سے اپنے شہروں میں جائیں گے۔ بہت سارے اس وقت بڑے بڑے شہر ہیں، گاؤں ہیں جو کہ اس وقت مکمل طور پہ پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ جب تک یہ لوگ سیٹل ڈاؤن نہیں ہوں گے، جب تک جو ہے کرائم ریٹ اور اس قسم کی چیزوں کو آپ کنٹرول نہیں کر سکتے۔ ایک تو ویسے ہی مہنگائی پاکستان کے اندر اتنی ہے، پچھلے 2-3 سالوں سے آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر مہنگائی کا طوفان جو ہے وہ کس طریقے سے آگے بڑھ رہا ہے۔ اس وقت ایک عام آدمی جو ہے وہ زندگی گزارنے کی جو اس کے لیے مشکلات ہیں وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ ایسے وقت کے اندر جب لوگوں کو 2 وقت کی روٹی نہیں ملے گی تو آپ ان سے یہ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ وہ آئیں گے اور آپ کو سلام کریں گے اور آپ کو بولیں گے کہ ہمیں بھیک دے دو۔ وہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ وہ آپ سے چھینیں گے، اور وہ وقت آ رہا ہے۔ بہت ساری جگہوں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں۔ جن لوگوں نے اس ویڈیو کو پہلی دفعہ دیکھا ہے یا اس ویڈیو کو پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں، وہ ضرور سبسکرائب کریں میرے چینل کو، کیونکہ میں آگے بھی سوشل اور پولیٹیکل ایشوز کے اوپر پاکستان کے ویڈیوز بناتا رہوں گا۔ تھینک یو۔